बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप पाकिस्तान में कहीं भी किसी जगह फेडरल में या इसके अलावा किसी भी सूबे में सरकारी मुलाजिम हैं, या आप रिटायर हो चुके हैं, या आप पाकिस्तान में टैक्स पेयर हैं, तो ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत अहम वीडियो है। इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। इस वीडियो में मैं ऐसी वेबसाइट से आपको मुतारफ़ करवाऊँगा कि जिसमें सरकारी मुलाजमीन के लिए, हाँ वो किसी भी सूबे के हों या फेडरल के हों, पेंशनर्स के लिए और इसके अलावा टैक्स पेयर्स के लिए बहुत से टूल्स मौजूद हैं, और ये टूल्स एक ही जगह पे मिल जाते हैं। इस वेबसाइट की दो बड़ी खूबियां हैं। सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये लेटेस्ट वेबसाइट है, इस पे लेटेस्ट सर्विसेज आपको मिलेंगी। इस पे ऐसी सर्विसेज भी आपको मिलेंगी जो नेट पे किसी भी जगह पे आपको अवेलेबल नहीं होंगी, वो सिर्फ इस वेबसाइट पे अवेलेबल हैं। तीसरी बड़ी बात यह है कि इसमें एक ही पेज पे आपको सारी की सारी सर्विसेज अवेलेबल है। आपको मुख्तलिफ जगहों पे जाके सर्च करके भी चीज़ों को देखने की ज़रूरत नहीं है। इस वेबसाइट का नाम है bslearning.com/services, और इस वेबसाइट को आप अपने टैब पे, आप अपने मोबाइल पे या लैपटॉप पे, जिस पे भी चाहें, बड़ी आसानी के साथ ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। तो मैं एक एक करके जितने भी यहाँ सर्विसेज हैं उनसे आपको मुतारफ़ करवाऊंगा। सबसे पहले आप यहाँ पे देखें, ये ग्रेड इंक्रीमेंट लुकअप टूल है। इसमें आप कोई भी एक ग्रेड डालेंगे और सबमिट करेंगे तो ये उसकी इनिशियल पे, लास्ट पे और स्टेजेस और इसके अलावा इंक्रीमेंट कितनी है ये आपको डिटेल बता देगा। इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस अगर आपने गवर्नमेंट के देखने हैं, किसी भी सूबे की गवर्नमेंट के या इसके अलावा फेडरल के, तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा बहुत अहम चीज़ जो आपको नेट पे कहीं भी नहीं मिलेगी, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया, वो है पे फिक्सेशन कैलकुलेटर। वो सरकारी मुलाजमीन के जो प्रमोट हो रहे हैं या जिनकी अपग्रेडेशन होती है, तो वो पे फिक्सेशन कराते हैं। इसके लिए लेंथी कैलकुलेशंस होती हैं और लोग अमूमन अकाउंट्स ऑफिस जाते हैं, उन लोगों से पे फिक्सेशन कराते हैं। तो यहाँ पे इस कैलकुलेटर में आप 2-3 चीज़ें, 4 चीज़ें एंटर करके आप बड़ी आसानी से 1 सेकंड में पे फिक्सेशन मालूम कर सकते हैं। ना सिर्फ यहाँ पे आप पे फिक्सेशन मालूम कर सकते हैं, बल्कि आप पे रीफिक्सेशन भी अपनी कर सकते हैं, जिसको ऑप्शन लेना कहते हैं। बहुत से लोग ऑप्शन लेते हैं, तो वो भी आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। मैं आपको ये करके बताता हूँ, आप इस पे क्लिक कर लीजिएगा। ये है पे फिक्सेशन रीफिक्सेशन कैलकुलेटर। तो इसमें आपने सबसे पहले अपना ग्रेड डालना है कि आपका ग्रेड क्या है। हम फर्ज कर लेते हैं एक आदमी ग्रेड 7 से ग्रेड 9 में प्रमोट हुआ है, और उसकी जो तनख्वाह है, बेसिक पे जो है, वो फॉर एग्जांपल 30,000 है, और वो आज के दिन यानी कि 31 अक्टूबर 2024 को प्रमोट हो रहा है। अब देखें, मैंने जो ही 31 अक्टूबर 2024 लिखा है, तो नीचे पे रीफिक्सेशन ऑप्शन भी यहाँ पे मेरे पास ओपन हो गई है। जो लोग जून या जून के बाद प्रमोट हो रहे होते हैं, तो वो पे रीफिक्सेशन करा सकते हैं, जिसे ऑप्शन लेना कहते हैं। अगर आप ऑप्शन लेना चाहते हैं तो आप इसको चेक कर दीजिए। अगर आप ऑप्शन नहीं लेना चाहते तो इसको आप अनचेक कर दीजिए। अब देखें, जो ही मैं चेक करता हूं तो इसमें मेरी जो यहाँ पे मैंने जो अमाउंट लिखी है, इसमें 1 इंक्रीमेंट का इजाफा हो जाता है। जो ही मैं इसको अनचेक करता हूं तो ये वापस रिवर्स हो जाता है। बहरहाल जो भी है, आप ऑप्शन लेते हैं या नहीं लेते, मैं इसे क्लिक कर देता हूं। ये 30,910 रुपये बन गए। उसके बाद आपने जस्ट सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद इसने बता दिया कि नेक्स्ट ग्रेड में आपकी तनख्वाह 32,730 रुपये है। 30,910 रुपये आपने लिखे थे, और 31,640 रुपये नेक्स्ट ग्रेड में, जो जिस ग्रेड में आप प्रमोट हो रहे हैं, ग्रेड 9th में, इस अमाउंट के 1 स्टेप बाद जो सैलरी बनती है वो ये बनती है। इसमें एक प्री मेच्योर इंक्रीमेंट भी इसने डाला है, और ये दोनों करके इसने 32,730 रुपये आपकी जो नई जो तनख्वाह होगी नेक्स्ट ग्रेड में बेसिक पे, वो आपको इसने कैलकुलेट करके बता दी है। और साथ उसने ये भी लिखा है कि प्री मेच्योर इंक्रीमेंट क्यों दिया जा रहा है, यानी कंप्लीट डिटेल भी यहाँ पे है। ये आपको ना सिर्फ कैलकुलेट करके बताता है, बल्कि आप इससे सीख भी सकते हैं। ये आपको फार्मूलाज भी हर एक चीज़ के बताता है। इसके अलावा आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट सर्विस, यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस हैं जो फेडरल गवर्नमेंट के हैं, या इसके अलावा सूबाई हुकूमतों के जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस हैं, वो यहाँ से आपको मिल जाएंगे। तीसरी जो अहम चीज़ इसमें है वो है ऑल पाकिस्तान सैलरी इंक्रीज कैलकुलेटर। ये तो 2024 का है, तो सैलरी जितनी इंक्रीज हुई थी बजट के बाद, तो ये तो आपको पता चल गया। लेकिन हर साल सैलरी कितनी इंक्रीज होती है, वो अब ये 24 है, तो नेक्स्ट ईयर ये 25 हो जाएगा। कितनी सैलरी इंक्रीज होती है, उस पर कितना आपने टैक्स पे करना है, वो यहाँ से आप मालूम कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे बेसिक पे स्केल कैलकुलेटर है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। ये 2 कैलकुलेटर्स हैं।
पहला कैलकुलेटर तो जिसमें आपने ग्रेड डालना है, कोई एक ग्रेड डाल के आप सबमिट कर दीजिए, ये आपको उसकी इंक्रीमेंट, इनिशियल पे, लास्ट पे बताएगा। इसके अलावा सारे जो स्टेजेस उसके हैं वो भी बताएगा, साथ ये भी बताएगा कि हर एक स्टेज की तनख्वाह कितनी है, वो भी आपको ये बता देगा। दूसरा जो कैलकुलेटर है नीचे, इस कैलकुलेटर पे आप आए तो इसमें इसने लिखा है बेसिक पे। आप कोई एक बेसिक पे डाल के आप सबमिट कीजिएगा, ये आपको बता देगा ये कौन सा ग्रेड है, कौन सी स्टेज है उसकी, और बेसिक पे आपने कितनी लिखी है, टोटल स्टेजेस उस ग्रेड की कितनी है। अगर आप नेक्स्ट स्टेजेस को भी देखना चाहते हैं तो आप एरोज के जरिए फॉरवर्ड या बैकवर्ड करके आप देख सकते हैं। तो ये बहुत काम का कैलकुलेटर है। अगर आप यहाँ पे कोई ऐसी सैलरी लिखेंगे जो किसी भी पे स्केल की सैलरी नहीं है, बेसिक पे नहीं है, तो आप सबमिट करेंगे तो ये आपको एरर दे देगा, बेसिक पे डज नॉट मैच एनी ग्रेड क्राइटेरिया। तो इसमें फीड हुए हैं जो बेसिक पेज हैं उनकी स्टेजेस, तो ये बहुत अहम चीज़ है, ये आपको नेट पे और कहीं से नहीं मिलेगी। इसके अलावा ऑल इन वन पेंशन कैलकुलेटर ओल्ड से मुराद ये है जो लोग 1 जुलाई 2024 से पहले रिटायर हो चुके हैं, तो वो अपनी पेंशन कैलकुलेट कर सकते हैं। ना सिर्फ पेंशन यहाँ पे कैलकुलेट की जा सकती है, वो अपनी कम्यूटेशन, ग्रेजुटी, मेडिकल और इसके अलावा रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन की डेट, यानी सब कुछ मालूम आप कर सकते हैं। एवरीथिंग आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा। मैं आपको एक फेडरल का करके बता देता हूँ। ये पेंशन कैलकुलेटर फेडरल का है और इसके अलावा बलोचिस्तान का है, एक ही था पिछली मरतबा। अब मैं यहाँ पे अपना स्केल, जिस स्केल से एक आदमी रिटायर हुआ है वो आपने लिखना है। आपने यहाँ पे बेसिक पे डालनी है, उसके बाद आपने डेट ऑफ एंट्री इनटू सर्विस और फिर डेट ऑफ रिटायरमेंट, ये दोनों चीज़ें यहाँ पे एंटर करनी है। ये मैंने डेट ऑफ एंट्री इनटू सर्विस लिख दी, डेट ऑफ रिटायरमेंट आज की दे दी, और फिर आप कैलकुलेट पे जब क्लिक करेंगे तो इसने आपको बता दिया कि आपकी पेंशन कितनी बनती है। इसने आपका सारा फार्मूला भी आपको बता दिया कि पेंशन का फार्मूला क्या है। इसने ये भी बता दिया कि पिछले पेंशन के जो इंक्रीजेस हैं वो आपको कितने कितने मिले हैं। इसने ये भी बता दिया कि ये कंपाउंडिंग यहाँ पे की गई है, कंपाउंडिंग करके ये कितने पैसे आपके बनते हैं। इसने ये भी बता दिया कि आपका मेडिकल कितना बनता है। इसने मेडिकल का फार्मूला भी आपको बताया कि मेडिकल निकालने का फार्मूला क्या है। यानी हर तरह से कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो इम्पोर्टेंट है और जो आपको ना बताई गई हो। तो ये बहुत अहम वेबसाइट है। इसके साथ साथ ये ग्राफ भी मौजूद है। इस ग्राफ में आप अपनी नेट पेंशन, कम्यूटेशन और ग्रॉस पेंशन ये आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं। अब आगे है ऑल इन वन पेंशन कैलकुलेटर न्यू। इसका मतलब ये है वो लोग कि जो 1 जुलाई 2024 से बाद रिटायर हुए हैं। पिछली मतलब 24 महीनों की एवरेज की बात की जा रही थी, लेकिन वो अब ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं है। कैलकुलेटर्स में से 24 मंथ्स की एवरेज को रिमूव कर दिया गया है। मैं आपको इसको यूज़ करके बताता हूँ कैसे करेंगे। मैं पंजाब का यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ये पंजाब का अपडेटेड पेंशन कैलकुलेटर है। ऊपर आप देख लें आफ्टर 1 जुलाई 2024, वो लोग के जो 1 जुलाई 2024 के बाद रिटायरमेंट उनकी हुई है और पेंशन ले रहे हैं, वो यहाँ से कैलकुलेशन करेंगे। आपने यहाँ पे अपना स्केल मेंशन करना है। स्केल मेंशन करने के बाद आपने यहाँ पे लास्ट जो आपकी बेसिक पे है वो पे मेंशन करनी है। फिर यहाँ पे डेट ऑफ एंट्री इनटू सर्विस में कोई एक डेट दे देता हूँ, और फिर आपने डेट ऑफ रिटायरमेंट एंटर करनी है और कैलकुलेट पेंशन पे क्लिक करेंगे। अब आप देखें यहाँ पे इसने आपको पेंशन बता दी। वही सारी चीज़ है कि इसने पूरा फार्मूला बताया कि किस तरीके से पेंशन निकाली जाती है। पेंशन का फार्मूला यहाँ पे भी मौजूद है, और फिर ग्रॉस पेंशन कितनी बनी, नेट पेंशन कितनी बनी, कम्यूटेशन आपकी कितनी बनी, फिर पिछली जो आपको इंक्रीजेस मिली हैं पेंशन में तो वो कितनी है, ये सारी डिटेल यहाँ पे मौजूद है। तो इसके अलावा एक और चीज़ भी है, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है नाउ कैलकुलेट ग्रेजुटी। अब आप अपनी ग्रेजुटी कैलकुलेट करें। अब देख लेते हैं कम्यूटेशन 4832 रुपये बनती है। तो नाउ कैलकुलेट ग्रेजुटी पे आपने क्लिक करना है। आपने कोई एंट्री यहाँ पे नहीं करनी, 4832 रुपये ये खुद ही फैच कर लेगा। उसके बाद आपने यहाँ पे एज एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट, रिटायरमेंट के टाइम पे आपके एज के आपने सिर्फ अपनी एज डालनी है और कैलकुलेट ग्रेजुटी पे क्लिक करना है। अब इसने ग्रेजुटी आपकी कैलकुलेट करके बता दी है। ग्रेजुटी का फॉर्मूला भी बता दिया है कि किस तरीके से ग्रेजुटी कैलकुलेट की जाती है, और फिर इसने आपको यह भी बता दिया कि सीपी फंड एंड लीव इनकैशमेंट इज नॉट अ पार्ट ऑफ ग्रेजुटी। यानी आपको डिटेल्स बताता है कि सीपी फंड और लीव इनकैशमेंट ग्रेजुटी का हिस्सा नहीं है। और फार्मूला फिर आपको उसने टोटल बताया है कि ग्रेजुटी किस तरीके से निकाली जाती है। एज रेट भी इसने बताया है। अगर आप पीछे जाएं और यहाँ पे नीचे आके देखें तो एज रेट का ये टेबल भी दिया गया है, इसको भी आप यहाँ से देख सकते हैं। अब ये ग्रेजुटी इसने आपको बता दी कि कितनी है। अब आप आगे रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन भी जानना चाहते हैं
کہ آپ کی پینشن کب ریسٹور ہوگی، تو آپ ریسٹوریشن آف پینشن پہ کلک کر دیجئے. اس نے 60 ایٹ دا ٹائم آف ریٹائرمنٹ آپ کی ایج خود بخود فیچ کر لی ہے. آپ نے صرف ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ دینی ہے اور آپ نے کیلکولیٹ ریسٹوریشن آف پینشن پہ کلک کرنا ہے. اس نے ڈیٹ آپ کو بتا دی ہے کہ کس ڈیٹ کو آپ کی پینشن ریسٹور ہوگی. یعنی ہر اعتبار سے کمپلیٹ انفارمیشن اس ویب سائٹ پہ آپ کو ملیں گی اور بہت یوزفل کیلکولیٹرز ہیں، بہت یوزفل سروسز ہیں. اس کے علاوہ سیپریٹ کیلکولیٹرز بھی ہیں. اگر آپ صرف کمیوٹیشن معلوم کرنا چاہتے ہیں، آپ یہاں سے کیلکولیٹ کمیوٹیشن کریں. میڈیکل صرف جاننا چاہتے ہیں کہ کتنا ہوگا، کیلکولیٹ میڈیکل پہ آپ کلک کر لیں. یہ وہی کیلکولیٹرز ہیں، اس میں سیپریٹ کیلکولیٹر پہ آپ جا کے تو آسانی سے کیلکولیشن کر سکتے ہیں. پھر اس کے علاوہ 2-3 سروسز یہاں پہ ٹیکس پیئرز کے لیے بھی ہیں. بہت سے لوگ ہیں یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آیا ان کی انکم ٹیکسیبل ہے یا نہیں ہے، تو وہ اس کیلکولیٹر کے ذریعے اپنی انکم ٹیکسیبل ہے یا نہیں ہے معلوم کر سکتے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ یہ بھی معلوم کر سکتے ہیں کہ اگر ان کی انکم ٹیکسیبل ہے تو پھر کتنا ٹیکس ان کو پے کرنا پڑے گا. اب میں اس کو آپ کو یوز کر کے بتاتا ہوں. یہ ٹیکسیبل انکم کیلکولیٹر 2024 آپ کے سامنے کھولا ہے. اس میں آپ نے سب سے پہلے انکم ٹائپ دینی ہے. آیا آپ کی سیلری سے انکم ہے یا بزنس سے آپ کی انکم ہے. آپ انکم ٹائپ دے کر یہاں پہ اینول انکم لکھیں یا منتھلی انکم لکھیں، کوئی ایک عدد آپ لکھ لیں، دونوں آپ کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے 1 لاکھ منتھلی انکم یہاں پہ انٹر کی ہے تو اس نے اینول انکم خود بخود کیلکولیٹ کر لی ہے. اگر آپ اینول انکم ڈالتے ہیں تو یہ خود بخود منتھلی انکم کیلکولیٹ کر لے گا. یہ کیلکولیٹ کرنے کے بعد سبمٹ پہ میں کلک کروں گا. آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے یور انکم از ٹیکسیبل، آپ کی انکم ٹیکسیبل ہے. اب آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کتنا ٹیکس ہے اس 1 لاکھ منتھلی انکم کے اوپر، تو آپ چیک یور انکم ٹیکس، یہ بٹن بھی ساتھ کھولائے گا، آپ یہاں پہ کلک کر کے چیک کر سکتے ہیں. اب آپ دیکھیں آپ کی جو انکم تھی اس نے خود بہت آٹو فیچ کی ہے، آپ کو انکم یہاں پہ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر آپ نے کیلکولیٹ انکم ٹیکس پہ کلک کرنا ہے. اس نے آپ کو بتا دیا کہ اس انکم کے اوپر یہ ٹیکس بنتا ہے اور منتھلی ٹیکس 2500 روپے بنتا ہے. پھر اس نے یہ بھی بتایا کہ سلیب کون سا ہے. پھر اس نے ساتھ یہ بھی بتایا کہ 25% ریبیٹ جو فل ٹائم ٹیچرز اور ریسرچرز کے لیے ہوتا ہے ان کے لیے اینول ٹیکس کتنا بنتا ہے یا ان کا منتھلی ٹیکس کتنا بنتا ہے. ظاہر ہے وہ ریبیٹ ہوگا، ان کو ٹیکس میں چھوٹ حاصل ہوتی ہے. پھر نیچے فارمولا بھی اس نے دیا ہے کہ ٹیکس نکالنے کا فارمولا کیا ہے، کس طریقے سے ٹیکس کیلکولیٹ کیا گیا ہے. اگر آپ نیچے آئیں تو یہاں پہ اس نے یہ بھی بتایا کہ انکم ٹیکس ریٹرن کی ڈیڈ لائن کیا ہے، 31 اکتوبر ہے. آج 31 اکتوبر ہی ہے، 5 گھنٹے رہ گئے ہیں. اور پھر یہ بھی اس نے بتایا نیچے اگر آپ آئیں تو انکم ٹیکس کے سلیبز اس نے بتائے ہیں، اس کا چارٹ یہاں پہ موجود ہے. یہ چارٹ فائنانس ایکٹ 2024 کے مطابق ہے. تو مطلب ہر انفارمیشن جو چیز آپ کو چاہیے ہر طرح سے لیٹسٹ یہ ویب سائٹ ہے. اور آپ اس ویب سائٹ کو آسانی سے جسٹ 2 اور 3 انٹریز کر کے یا 1 انٹری کر کے آپ وہ کیلکولیشنز کر سکتے ہیں جس کے لیے آپ کو بہت وقت درکار ہوتا ہے یا آپ لوگوں کی مدد لیتے ہیں. اچھا اس کے علاوہ نیچے اگر آپ آئیں تو انکم ٹیکس کیلکولیٹر سیلریڈ کلاس کے لیے ہیں. آپ دیکھیں تو یہاں پہ 2023-24 کا پچھلے سال کا ٹیکس کیلکولیٹر بھی ہے، اس سال کا ٹیکس کیلکولیٹر بھی ہے، دونوں کا کمپیریسن بھی ہے. یہ وہی کیلکولیٹرز ہیں جو آپ اوپر ٹیکسیبل انکم کیلکولیٹر جب آپ کھولتے ہیں تو اس میں آپ کی انکم ٹیکسیبل جب آتی ہے تو اس میں جو کیلکولیٹر میں نے ابھی آپ کو یوز کر کے بتایا یہ وہی کیلکولیٹر ہے. میں آپ کو انکم ٹیکس کمپیریسن کیلکولیٹر بتاتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جتنی بھی سیلری ہے، جو آپ کی منتھلی سیلری ہے، ایک سیلری آپ ڈالیں دوسری خود بخود فیچ کرے گا. اس کے اوپر پچھلے سال کتنا ٹیکس تھا، اب کتنا ٹیکس ہے، یہ اسے کمپیئر کر کے بتائے گا. کمپیئر مائی ٹیکس پہ آپ کلک کیجئے. آپ دیکھ لیں کہ آپ کا اس مرتبہ ٹوٹل انکم ٹیکس 6000 ہے. وہ لوگ کہ جو فل ٹائم ٹیچرز اور ریسرچرز ہیں ان کا ٹیکس 4500 ہے. اس کے علاوہ پچھلے سال یہ 3000 تھا اور فل ٹائم ٹیچرز ریسرچرز جن کو ریبیٹ حاصل ہوتی ہے تو ان کے لیے 2250 روپے تھا جو منتھلی یہ بنتا ہے. اس وقت جس کا سلیب 2 تھا، اس مرتبہ بھی اس کا سلیب 2 ہے. یہ ہر طرح کی انفارمیشن موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نیچے آئیں تو یہاں پہ انکم ٹیکس سلیبز کا چارٹ بھی ہے، 2024 کا بھی اور 2023 کا بھی اکارڈنگ ٹو فائنانس ایکٹ، دو فائنانس ایکٹ میں جو چارٹ دیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو لوگ بزنس کلاس ہیں، انڈیویجول ایسوسیشن آف پرسنز یا کمپنی، تو وہ اپنا ٹیکس یہاں سے معلوم کر سکتے ہیں. یہ بھی اسی طرح کا انکم ٹیکس کیلکولیٹر ہے لیکن یہ بزنس کلاس کے لوگوں کے لیے ہے. وہ اس میں بھی صرف آپ نے منتھلی انکم یا آپ نے اینول انکم ڈالنی ہوتی ہے. اس کے ساتھ نیچے انسٹنٹ ٹائم کیلکولیٹر ہے. آپ اپنی اے سی آر جن کو پی ای آر بھی کہا جاتا ہے اس میں آپ اپنا ٹائم ڈالتے ہیں، خاص پوسٹ پہ آپ نے کتنا سرو کر لی ہے، خاص گریڈ میں یا انڈر رپورٹنگ آفیسر
آپ نے کتنا سرو کر لیا ہے وہ آپ نے ڈیز منتھس اور ایئرز میں لکھنا ہوتا ہے، تو وہ آپ یہاں سے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو یوز کر کے بتاتا ہوں۔ آپ یہاں پہ کوئی ڈیٹ مینشن کر دیں، جس ڈیٹ سے آپ نے ٹائم معلوم کرنا ہے۔ سٹارٹ ڈیٹ آپ کی یہ ہے، اینڈ ڈیٹ آپ مینشن کر لیں، اینڈ ڈیٹ کون سی ہے، پھر کیلکولیٹ ٹائم پہ کلک کریں تو یہ آپ کو ایئرز بتا دے گا، منتھس بتا دے گا، اس کے علاوہ ڈیز بھی بتا دے گا۔ تو یہ ایک بہت یوزفل چیز ہے، اس کو آپ یوز کر کے اپنے اے سی آرز وغیرہ پہ یا بہت سے اور اس کے علاوہ ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں، فارمز ہوتے ہیں جس میں آپ نے ٹائم کیلکولیٹ کرنا ہوتا ہے، ڈیز میں، منتھس میں اور ایئرز میں، وہ یہ آپ کے لیے کرے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ نیچے آئیں تو وہ لوگ جو اپنی سیلری سلپ یا اس کے علاوہ پینشن سلپ اپنے ای میل پہ موصول کرنا چاہتے ہیں، وہ اس پہ کلک کریں گے، اور یہاں پہ کلک کر کے آپ جب بالکل لاسٹ پہ آن لائن سیلری سلپ پہ جب کلک کریں گے تو یہ آپ کو پفرا کی ویب سائٹ کے اوپر لے جائے گا۔ آپ کس طرح سے اس فارم کو فل کرنا ہے اس کی ساری ڈیٹیل آپ کو یہاں سے مل جائے گی، سارے سٹیپس یہاں پہ مینشن ہوئے ہیں۔ آپ اس کو ساتھ ساتھ پڑھیں اور ساتھ ساتھ اس میں انٹریز کریں اور سبمٹ کریں اس فارم کو۔ جب آپ اس فارم کو سبمٹ کریں گے تو دوسرے ہی مہینے سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو سیلری سلپ ہوگی یا آپ کی جو پینشن سلپ ہوگی وہ آپ کو ای میل پہ موصول ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو اب آپ نے دیکھا کہ یہ ویب سائٹ کہ جس کا نام ہے bslearning.com/services، یہ بہت یوزفل ویب سائٹ ہے۔ اگر آپ پے فری فکسیشن معلوم کرنا چاہتے ہیں، گورنمنٹ کی نوٹیفیکیشن دیکھنا چاہتے ہیں، اپنا ٹیکس معلوم کرنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں آپ کی انکم ٹیکسیبل ہے یا نہیں ہے، پینشن معلوم کرنا چاہتے ہیں، گریجویٹی ہے، ریسٹوریشن آف پینشن کی ڈیٹ معلوم کرنا چاہتے ہیں، جو بھی امپورٹنٹ چیزیں ہیں جن سے ایک سرکاری ملازم کو یا پینشنر کو واسطہ پڑتا ہے، تو وہ ساری کی ساری سروسز یہاں پہ موجود ہیں۔ تو یہ بہت یوزفل ویب سائٹ ہے، ہزاروں کی تعداد سے لوگ اس ویب سائٹ کو ڈیلی یوز کرتے ہیں۔ تو آپ بھی اسے یوز کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اسے شیئر کیجئے، اور اگر آپ کے کوئی سجیشن ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اس ویب سائٹ کے اوپر مزید کچھ انٹریز کی جائیں، مزید چیزیں لائی جائیں، جس طرح ہم جی پی فنڈ پہ جو انٹرسٹ لگتا ہے تو اس کا ایک کیلکولیٹر بھی اس ویب سائٹ کے اوپر جلدی لانچ کریں گے۔ تو اس کے علاوہ بھی آپ اگر کچھ چاہتے ہیں کہ اس ویب سائٹ کے اوپر مزید کچھ سروسز لانچ کی جائیں تو آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور ہمیں بتائیں، تو وہ سروسز بھی ہم اس میں بہت جلد لانچ کریں گے۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک کیجئے، ویب سائٹ پسند آئی ہے آپ اسے لازمی وزٹ کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔